अस्सलाम वालेकुम बच्चों। क्लास 7 उर्दू। हम पढ़ रहे थे कल न्यूटन का कारनामा। हमने 2 पैराग्राफ इसमें पढ़े। अब तीसरा पैराग्राफ शुरू करते हैं। 2.5 बरस बाद न्यूटन को कैम्ब्रिज में मौलम की एक मामूली सी नौकरी मिल गई। अम पत 2 वुहर हसा पाथे अमिस न्यूटनस नौकरी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी मज मामूली नौकरी पाथेस यानी उस्ताद बनो, मगर इसने तेजी से तरक्की की क्योंकि सो जहीन तो तमिस कर तरक्की, तमिस मिले प्रमोशन और 27 साल की उम्र में रियाजी का मुकम्मल प्रोफेसर बन गया। तो 27 वुहर यम सात सह गो सो बनो मैथमेटिक्स प्रोफेसर कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी मज। न्यूटन ने इसके बाद अपनी दरियाफ्तों का एक लंबा सिलसिला शुरू किया। दपन अम पत सा कर न्यूटन काम यम पन्ने इन्वेंशन कर दरियाफ्त कर अमिस लोग अत पे यही काम शुरू करें। रोशनी पर तजुर्बे करते हुए इसने बताया कि सफेद रोशनी दरअसल 7 रंगों की रोशनियों का मुरक्कब है। दपन अमिस को रोशनी पे तजुर्ब तो अमिस वोन जन सफेद रोशनी अथन दरअसल हसा 7 रंगन हज मुरक्कब, यानी 7 रंगों सह जुड़ित तथ 7 रंग यम जन अलग अलग हेकोक कर। इसने चीजों की हरकत के बारे में 3 उसूल दरियाफ्त किए। दपन अमिस कर बे हरकतस मुतलिक 3 उसूल दरियाफ्त, यानी इसे लॉ ऑफ मोशन वनान गो फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, सेकंड लॉ ऑफ मोशन तो थर्ड लॉ ऑफ मोशन। पहला उसूल ये है कि कोई साकिन चीज तब तक मुतहरक नहीं होगी और कोई मुतहरक चीज तब तक साकिन नहीं होगी जब तक इस पर ताकत का इस्तेमाल न किया जाए। तो गोडनिक उसूल फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन गोडनिक उसूल हरकत तो अमिस वोन न्यूटन दोपन कहीं साकिन चीज, साकिन मतलब तथ चीजस वन जन एक जाए रुकित सह नसा गि तोतान मुतहरिक कह, मुतहरिक मतलब गो सह नसा पकि कह, सह नसा हिल कह तोतान। तो बेस मुतहरिक चीज सह गि तोतान साकिन कह, जन मुतहरिक चीज चलान कह चीज सह रुक तोतान कह, साकिन गि साकिन वन रुकनस, मुतहरिक वन पकनस, योतान ताकतुक इस्तेमाल ही करना। दूसरे उसूल के मुताबिक हरकत की रफ्तार ताकत के तनासब से बदलती है। इसलिए दोयम उसूल तो वोन, यानी दोयम सेकंड लॉ ऑफ मोशन वन तम दप अत उसूलस मुतलिक वोन न्यूटन कि हरकत रफ्तार या ताकत, हरकत रफ्तार ताकत तनासब सद बदलान। यूता ताकत लगो तूता हरकत रफ्तार तुरन। तीसरे उसूल में उसने बताया कि हर अमल का मसावी और उल्टा रद्दअमल होता है। तब 3 उसूल वो यानी थर्ड लॉ ऑफ मोशन वो तम दप हर कह अमल हसा रोजन, हर कह अमल यम सात करो तमिक हसा ओर उल्ट रद्दअमल मिलान, यानी तमिक रिएक्शन तोड़ मिलान। यानी अगर कह बाल जमीनस कुन दारित दिमो सह तोड़ वापस यवन। तथ वन थर्ड लॉ ऑफ मोशन ये साइंस पढ़ान तथ वन टू एवरी एक्शन देयर इज एन इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन। ये कह एक्शन करो, ये कह करो तमिक हसा उल्ट रद्दअमल, यानी तमिच हसा उल्ट रिएक्शन। इन उसूलों ने न सिर्फ साइंस के इल्म को एक नई वसअत दी बल्कि अमली ईजादों को भी फरोग दिया। दपन यम तजुर्बे कर, यम नई नई दरियाफ्त कर, दपन अम न सिर्फ गो साइंस किस इल्मस लज वसअत, यानी अत लोग बजर, अत आई वसअत, अम कर तरक्की, बल्कि अमली ईजादन अमली ईजाद
تمن تہ لوگ فروغ یعنی تمو تہ کر ترقی. کشش سکل کی دریافت جس کا راز اس نے ایک سیب کو گرتے دیکھ کر بتایا تھا. دپان اس تم لا آف گریوٹی ون یعنی کشش سکل ونان یم سات تم سہ دریافت کور سہ ہسا کور تم کت پہ سہ ژوٗنٛٹھ کُلس تل بہت ژوٗنٛٹھ پیو ؤسۍ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ کور تم سہ دریافت. تم وون کہ ژوٗنٛٹھ اگر پیو یہ کیازِ کھوت نہٕ ہیوٚرُے یہ کیازِ ووت زمینس کُن. امیُک مطلب ہسا گوٚو زمینس چھ کشش یعنی سکل یتھ أسۍ ونان چھ کشش چھ. نیوٹن کا سائنس کی دنیا کو سب سے قیمتی تحفہ تھا. دپان نیوٹن سا سائنس کس دنیا یعنی سائنسس اخ قیمتی تحفہ یمن ایجادات کرے یمن دریافت کرے یہ ہسا اخ قیمتی تحفہ. اس نے بتایا کہ مادہ کا ہر ذرہ دوسرے ذرے کو اپنی طرف کھینچتا ہے. دپان ام ہسا وون کہ ہر کن چیزک ہر کان ذرہ ہسا بیس ذرس پانس کن لمن. اس باہمی کشش سے یہ نظام شمسی اور ستاروں و سیاروں کے نظام قائم ہے. اس باہمی کشش اکس چیزس بیس چیزس کن کشش یہ ہسا نظام شمسی تو بیس ستاروں اور سیاروں یعنی ستار یم تارک یا سیار یہ ہسا تہند نظام قائم تھاون. ام سا تمیک نظام قائم یس زن اس پان ون دون چیزن پان ون اخ اکس کن لمن کھینچن اور اپنے مخصوص طریقے سے متحرک ہے. مطلب یہ ہسا اکہ مخصوص طریقہ ست متحرک یعنی رکت چھم کی متحرک گو اور یور پکون. اس اصول کے مدد سے نیوٹن نے زمین اور سورج کے وزن کا شمار کیا. دپان اس یہ اصول ام بد کور ام کہ مدد ست کور نیوٹن زمین تو آفتابک وزن شمار یعنی گنزرون. سمندری جوار باٹا کو بھی اس نے چاند اور سورج کی کشش کا نتیجہ قرار دیا. اس سمندری جوار باٹا دپان تم ہسا وون کہ یہ سا زون تو آفتاب کشش ست پید سپدن. جوار باٹا ونان سمندرک اتار چڑھاؤ سمندرس مز لہر وسان یعنی اتار چڑھاؤ. تو یہ ازیک سبق اس پور یت ناو سبقس نیوٹن کا کارنامہ اس پور یمیک 3 پیرا تو بی 4 پیرا. صبح کرو انشاءاللہ الرحمن 5 شروع. باقی وسلام.